गुड मॉर्निंग बच्चों। क्लास 12 A1 A2। आज मैं आपको आपकी तीसरी गज़ल गालिब पढ़ाऊंगी। गालिब, पहला शेर आपका है। रात दिन गर्दिश में है सात आसमां, हो रहे हैं का कुछ ना कुछ, घबराइए क्या। अब देखो इसमें शायर क्या कह रहे हैं। इसमें गालिब कह रहे हैं कि अल्लाह ने सातों आसमान को रात दिन गर्दिश में मुब्तला रखा है और मुस्तकबिल में जो कुछ भी होगा खुदा के हुक्म से होगा, इसलिए घबराने से क्या फ़ायदा। अब दूसरा शेर है। लाग हो तो इसको हम समझे लगाओ, जब ना हो कुछ भी तो धोखा खाएं क्या। अब यहाँ पे शायर कह रहे हैं कि महबूब की तरफ से अगर दुश्मनी का इजहार भी किया जाए तो इसे हम इसकी मोहब्बत से ताबीर करेंगे, लेकिन जब इसकी तरफ से दोस्ती और दुश्मनी दोनों का ही इजहार ना हो तो इसकी फरेबकारियों पर हम क्यों धोखा खाएं। अब तीसरा शेर आपका है। मौज खूं सर के गुजरी क्यों ना जाए, आस्था यार से उठ जाए क्या। अब यहाँ पे शायर कह रहा है कि जिसे हमने दिल दे दिया सिर्फ इसी पर एतकाफ करेंगे और इसका दर्द छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे, भले ही सर से खून का दरिया क्यों ना गुजर जाए। अब चौथा शेर आपका है। उम्र भर देखा किए मर नेकी मर गए पर देखिए दिखलाए क्या। अब यहाँ पे शायर कह रहा है कि हमने ज़िंदगी में इतने आलाम से है कि मौत इनसे बेहतर दिखाई देने लगी है। अब देखना ये है कि मौत के बाद खुदाए पाक हमें किस हालत में रखता है, ना जाने खुशी मिलेगी या फिर गमों से वास्ता पड़ेगा। अब आखिरी शेर आपका है। पांचवा शेर है। पूछिए है वो कि गालिब कौन है, कोई बतलाओ कि हम बतलाएं क्या। अब यहाँ पे शायर कह रहे हैं कि महबूब मेरा आशनासा होने के बावजूद मुझसे पूछता है कि गालिब कौन है। अब आप ही बताइए कि इसके सवाल का हम क्या जवाब दें। अब है आपका शेर, दूसरा शेर गालिब का। दर्द मिन्नत कश दवा न हुआ, मैं ना अच्छा हुआ और ना बुरा हुआ। अब यहाँ पे शायर कह रहा है कि मैं बीमारी इश्क में मुब्तला हो गया तो ये अच्छी बात है, मगर इस बीमारी से निजात हासिल करने के लिए मैं किसी मुआलिज का एहसान लेना पसंद नहीं करता। मतलब कहने का मतलब ये है कि बीमारी इश्क में इंतहा मुब्तला कर दिया गया, मगर इस बीमारी से निजात पाने के लिए मैं अब उसका एहसान लेना नहीं चाहता। यानी इसने मुझे इस कदर मुस्तरब कर दिया है कि अगर वो अब बीमारी इश्क का इलाज भी करे तो ये मुझे गवारा नहीं। अब दूसरा शेर देखो। जमा करते हो क्यों रकीबों को, एक तमाशा हुआ गिला ना हुआ। अब यहाँ पर गालिब कह रहे हैं कि ए महबूब, ए मेरे रफ़ीक, तूने मेरी मोहब्बत के इजहार का गिला करने के लिए दुश्मनों को क्यों इकट्ठा कर लिया। ये गिला नहीं बल्कि एक तमाशा है। अब यहाँ पे शायर कह रहे हैं। तीसरा शेर आपका है। हम कहाँ किस्मत आजमाने जाएं, तू ही जब खंजर आजमा ना हुआ। अब यहाँ पे शायर कह रहा है कि ए मेरे महबूब, जब तू ही हमारे ऊपर मेहरबान ना हुआ तो हम दिल लगाने अब किसे और किसके दर पर जाएं। अब यहाँ पे शायर तीसरा शेर आपका है। चौथा शेर आपका है। कितनी शीरी है तेरे लब के रकीब, गालियां खा के भी बेमज़ा न हुआ। अब यहाँ पर गालिब कह रहे हैं कि महबूब के लब इतने शीरी है कि इनसे निकली हुई गालियां भी आशिक पर गिरा नहीं गुजरती। अब पांचवा शेर आपका है। पांचवा शेर।
بے خبر ہے خبر گرم ان کے آنے کی، آج ہی گھر میں بوریا نہ ہوا۔ اب یہاں پر شاعر کہہ رہا ہے کہ ہمارے افلاس کا عالم دیکھیے کہ آج محبوب کے آنے کی توقع ہے، لیکن گھر میں بستر بھی نہیں ہے جس پر اس کو بٹھا سکیں۔ یعنی ایک طرف محبوب کے آنے کی خوشی ہے تو دوسری طرف بے سر و سامانی کا افسوس ہے۔ اب آخری شعر آپ کا، کچھ تو پڑھیے کہ لوگ کہتے ہیں آج غالب غزل سرا نہ ہوا۔ اب یہاں پر غالب کہہ رہے ہیں کہ اے غالب، محبوب کے حال چال کی بابت کچھ تو منہ سے کہو، ورنہ لوگ کہیں گے کہ آج غالب کے منہ سے آ گریا نہ ہوا۔ اب آپ کا آخری شعر ہے، آ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک، کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک۔ اب یہاں پر غالب کہہ رہے ہیں کہ جس طرح آ کو اثر ہونے کے لیے ایک مدت درکار ہے، اسی طرح تیری زلفوں تک ہماری رسائی کو نہ جانے کتنا عرصہ لگے، تب تک ہم زندہ بھی رہیں یا نہیں بس خدا ہی جانتا ہے۔ دام ہر موج میں ہے حلقہ صدا کا کام بہنگ، دیکھیے کیا گزرے ہیں قطرے پر گہر ہونے تک۔ اب یہاں پہ شاعر کہہ رہا ہے کہ ہر موج ایک ایسا جال ہے جس کے اندر سینکڑوں مگرمچھ منہ کھولے پڑے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ قطرے موتی بننے تک کن کن مصیبتوں اور پریشانیوں سے گزرتا ہے۔ اب تو آپ کی تیسرا شعر ہے، پرتو خور سے ہے شبنم فنا کی تعلیم، میں بھی ہوں ایک عنایت کی نظر ہونے تک۔ اب یہاں پر غالب کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سورج کی نظر عنایت شبنم کو فنا ہونے کی تعلیم دیتی ہے، اسی طرح آپ کی نظر عنایت مجھے فنا کی تعلیم دے گی، پھر بھی میں آپ کی نظر کرم کا طلبگار ہوں۔ اب آپ کی چوتھی غزل، ایک نظر بیس نہیں فرصت ہستی فائل، گرمی بزم ہے ایک رقص سرسار ہونے تک۔ اب یہاں پہ شاعر کہہ رہا ہے کہ محبوب کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ جب تک محفل میں رقص و سروکا شور شرابہ ہے، ہماری زندگی بھی شاید کچھ لمحوں کی مہمان ہے۔ اب آخری شعر آپ کا، غم ہستی کا اسد کس سے ہو زز مرگ علاج، شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہونے تک۔ اب غالب یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ زندگی دکھ درد کا ایک پہاڑ ہے جس کا علاج سوائے موت کے کچھ نہیں۔ یعنی انسان سما کی مانند حادثات کا مقابلہ کرتے ہوئے تب تک زندہ رہتا ہے جب تک کہ موت نہ آ جائے۔ تو بچوں، یہ آپ کی میر تقی میر ہوئی، غالب ہوئی۔ اب یہ آپ کا شعر ہم نے پڑھا دیا ہے بچوں، اس کو دھیان سے سن کر اپنی کاپی پر اس کی تشریح کر لیجیے گا۔